अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। एक बात मेरे समझ में नहीं आती, लोग जो हैं उन सबको पता है, सारे सबको, कि दुनिया जो है अल्लाह ताला ने बनाई है। दुनिया की हर चीज़ इतनी हसीन खूबसूरत बनाई है। ज़मीन और आसमान के दरमियान में जो कुछ भी है, आसमान पे जो कुछ भी है, ज़मीन में जो कुछ भी है, और आसमान और ज़मीन के दरमियान जो कुछ भी है, सारी चीज़ें इंसान के फ़ायदे के लिए हैं। और खूबसूरत हसीन चीज़ें हैं, हर चीज़ इंसान के फ़ायदे के लिए है। नेमतें 1000 हैं और हम सब उनकी तारीफ़ें करते हैं। हम जब आसमान को देखते हैं, या अल्लाह कितना खूबसूरत आसमान, चाँद सितारे कितने अच्छे लग रहे हैं। और देखो देखो भाई, वो चाँद तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। कहीं बाग में जाते हैं, कहीं पहाड़ों के इलाके में जाते हैं, दरिया देखते हैं तो पहाड़ कितने प्यारे लग रहे हैं, और वो फूल पहाड़ों के ऊपर, दरख्त कितने हसीन लग रहे हैं। और वो देखो उधर वो नहर, क्या लम्हा, उधर देखो लम्हे, क्या आबशार बनाया अल्लाह ताला ने, कितना हुस्न है इनमें। और कहीं हमारे पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरिया में चले जाएं तो वहाँ तो बस अल्लाह की बनाई हुई सनाई है, हर तरफ खूबसूरती है, और तारीफ़ करते हैं, हर चीज़ की तारीफ़ करते हैं। और परिंदे खूबसूरत तरीन अल्लाह उनकी भी तारीफ़ करते हैं। इंसान, कोई खूबसूरत कबूतर है, खूबसूरत सा तोता है, चिड़िया है, तो तारीफ़ बस किए जाएँ सबके सामने। और अल्लाह ताला ने कहा भी है, अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों की तारीफ़ भी करनी चाहिए। और खाने पीने की चीज़ें, ऐसे अल्लाह ताला ने फल बनाए, नेमतें बनाई हैं इंसान के लिए। और हैवान जो है वो भी खाते हैं, चरिंद परिंद भी खाते हैं। अल्लाह ताला ने बनाई अनवा अक़साम की चीज़ें, अल्लाह का शुक्र भी अदा करो और तारीफ़ भी करो उसकी, हर चीज़ की। तो ये मेरे समझ में नहीं आता कि लड़के खड़े में बाहर, खूबसूरत सा, अरे वो बच्चा कितना अच्छा, छोटा सा 1.5 साल का बच्चा कितना प्यारा लगता है। जब वो हाथ पे मारता है, दिल चाहता है ले लो गोद में। खूबसूरत बच्चा है, तारीफ़ करनी है, खूबसूरत बच्ची है, उसकी तारीफ़ करनी है। फिर हम बाहर निकलते हैं, कहीं जाते हैं, सैर करें, तफरीह, तो देखो देखो अपने साथियों से कहते हैं वो जो लड़का है ना, कितना प्यारा लग रहा है, जीन्स पहना हुआ है, टी शर्ट पहना हुआ है, कितना हसीन लग रहा है लड़का, बहुत ही प्यारा लड़का है, किस माँ का बेटा है, बहुत प्यारा है, अल्लाह ने बनाया है। लेकिन सारे सब कुछ, सबकी तारीफ़ें करने के बावजूद भी समझ में मेरे नहीं आता कि हम लोग इतने मॉडर्न हो गए, इतने पढ़ लिख गए हैं, इतनी तरक्की कर ली पूरी दुनिया ने, हमने भी की, कि हम कंप्यूटर की दुनिया में रह रहे हैं। यहाँ से अमेरिका में बात करते हैं, तस्वीरें देखते हैं अपने बच्चों की, अपने रिश्तेदारों की, घर बैठे इतनी दुनिया ने तरक्की करी। लेकिन एक बात में हम बहुत पीछे हैं, सारी दुनिया की तारीफ करेंगे, लेकिन अगर कोई लड़की बड़ी प्यारी है, जवान लड़की खूबसूरत है, प्यारी है, तो हम उसकी एकदम से तारीफ नहीं करेंगे। औरत तो तारीफ कर देंगी, लेकिन हमारे के जो मर्द हैं, लड़के हैं, वो उसकी तारीफ नहीं कर सकते, सारी दुनिया की तारीफ कर सकते हैं। भाई औरत को भी तो अल्लाह ताला ने बनाया है, और मेरे ख्याल में बहुत, औरत को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाया है, हसीन बनाया है, प्यारा बनाया है। और औरत जो है वो हमारी माँ भी होती है, बहन भी होती हैं, बेटियाँ भी होती हैं, बहुत रिश्तेदार भी होती हैं। ज़रूरी नहीं कि अगर हम औरत की तारीफ़ कर रहे हैं तो किसी गलत नज़र से कर रहे हैं। मुझे देखें आप, मैं तो इतनी उम्र की हूँ, मुझे कोई लड़की अभी भी जवान नज़र आती है, प्यारी में, कितनी प्यारी है, कितनी प्यारी लग रही है। और अगर करीब होती है तो मैं कह भी देती हूँ कि बेटे आप बहुत बहुत अच्छी लग रही हैं, बहुत प्यारी खूबसूरत लग रही हैं। वही जो आपने कलर पहना हुआ है, इसमें तो बहुत ही अच्छी लग रही है। और अगर कोई बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है मुझे, तो उसको बार बार देखती हूँ दूर से। जब मुझे एहसास हो जाता है कि वो मुझे देख रही है, फिर मैं उसको चोरी छुपे देखती हूँ, अच्छी है, मुझे अच्छी लग रही है तो देखती हूँ, अल्लाह ने बनाया उसको, तारीफ़ करती हूँ उसकी। लेकिन हमारे यहाँ के जो कुछ ऐसा रिवाज है, हम लोगों में ज़्यादा है पाकिस्तानियों, हम में मर्द लोग जो हैं वो किसी और लड़की की तारीफ़ नहीं कर सकते कि तुम बहुत अच्छी लग रही हो। कि अगर फ़र्ज़ करो किसी को लग रही है तारीफ़, कॉलेज में पढ़ने वाली, स्कूल में पढ़ने वाली, अपने साथ ही ऑफिस में काम करती है, अगर किसी मर्द ने कह दिया कि तुम बहुत अच्छी लग रही हो, आज बड़े अच्छे ड्रेसिंग करके आई, तो इसमें बुराई क्या है? नहीं भाई, लड़की नाराज़ हो जाएगी, देखने वाले नाराज़ हो जाएंगे। तारीफ़ कर दी, मर्द ने तारीफ़ कर दी, बहुत बुरा हो गया। लड़की ने तारीफ़ कर दी, बहुत बुरा हो गया, नहीं करना चाहिए। ऐसा क्यों है? हर अच्छी चीज़ की हम तारीफ़ करते हैं। फूलों की हम कितनी, गुलाब का फूल कितना खूबसूरत है, तोड़ लिया उसे, बालों में लगा लिया, तारीफ़ करते हैं। अब तो दुनिया में तालीम बहुत ज़्यादा हो गई है, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हो गई। एक ज़माना था जब लड़कियाँ बहुत कम पढ़ती थी, पाकिस्तान में तो ख़ास तौर से जो इलाका पाकिस्तान में है, पार्टीशन से पहले तालीम कम थी, औरतें, लड़कियाँ कम पढ़ती थीं, मर्द ज़्यादा पढ़े लिखे होते थे। लेकिन मर्दों के भी आज के हिसाब से रेशो कम था तालीम का।
لیکن اس زمانے میں پھر بھی لوگ بڑے کھلے دل کے تھے، بڑے کھلے ذہن کے تھے. آج کل نہیں. پڑھیں گے، لکھیں گے، ایک سے ایک پہنیں گے، کھائیں گے، تفریح، بڑے گھروں کو سجائیں گے، سب کریں گے، لیکن یہاں سے سوچ وہی ہے، چھوٹی سوچ، چھوٹی. میں آپ کو ایک قصہ سناتی ہوں. بڑی سوچ، بڑے ذہن، پڑھے لکھے لوگ. تو اس پہلے زمانے میں تو ہم کہتے ہیں کہ بڑا پردہ تو تھا، تعلیم یافتہ لڑکیاں بھی کم تھیں، لیکن جو لوگ پڑھ لکھ لیتے تھے تعلیم یافتہ، ان کا سوچ بڑی کھلے دل، کھلے ذہن کے لوگ تھے. سوچ بڑی اچھی تھی. چھوٹی ذہن نہیں تھے. آج کل اتنا چھوٹی چھوٹی باتیں، یوں کیوں ہو گیا، تو ایسے کیوں کر دیا. ایسا نہیں کرنا چاہیے. علامہ اقبال کا تو نام سنا ہوگا آپ نے، شاعر مشرق، بہت بڑا نام، بہت بڑے شاعر علامہ اقبال. ایک ان کے دوست بھی تھے، شاعر تھے، وہ بھی بہت بڑے، شبلی نعمانی، بڑے تھے. علامہ اقبال سے بہت دوستی بہت تھی، تو ہر جگہ ساتھ ساتھ جایا کرتے. ایک دفعہ وہ کسی فنکشن میں گئے، دعوت میں کہیں گئے، گیدرنگ تھی تو دعوت دی، ان کو بلایا. علامہ اقبال جو ہیں وہ شبلی نعمانی کے ساتھ وہاں پہنچے. جب وہاں پہنچے، بہت سے لوگ تھے، خواتین بھی تھیں، احباب بھی تھے، سب تھے. تو انہوں نے دیکھا کہ ایک خاتون ہے، بڑی دیکھنے میں اچھی لگ رہی ہیں، اور لمبا سا قد ہے، ساڑی پہنی ہوئی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ساڑی جو ہے وہ لمبے قد پہ زیادہ سجتی ہے اور جچتی ہے. اور وہ اچھی تھی، پڑھی لکھی، ذرا بڑے ٹیپ ٹاپ سے آئیں. علامہ اقبال کو بہت پسند آ گئی. علامہ اقبال نے کہا، اللہ کتنی پیاری خاتون ہے یہ، کتنی اچھی ہیں، بہت پیاری اور بہت اچھی لگ رہی ہیں. میں اپنے دوست سے کہا، شبلی سے، تو شبلی کو علامہ اقبال سے بھی زیادہ اچھی لگی وہ. ہاں، دونوں باتیں کر رہے ہیں. تو علامہ اقبال نے سوچا کہ میں تعریف کر رہا ہوں تو ان سے خود جا کے ان کی تعریف کروں، خود کہوں کہ آپ بہت اچھی لگ رہی ہیں. اب وہ قریب گئے ان کے، تو وہ جو خاتون تھی، شادی شدہ تھی، ان کے شوہر بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. علامہ اقبال نے اندازہ لگا لیا کہ یہ ان کے شوہر ہیں، ساتھ کھڑے ہوئے تھے. اس کے باوجود ہی علامہ اقبال نے سوچا اب زبانی تعریف کروں گا اور دو چار لوگ سنیں گے، کیا کروں. تو انہوں نے سگریٹ پیا کرتے تھے، سگریٹ کا پیکٹ لیا، اس کو تھوڑا سا پھاڑا، اور اس کے گتے پر، وہ پہلے زمانے میں جو مارکر تو ہوتے نہیں تھے، پین ہوتے تھے، تو وہ مرد آدمی پین جو ہے اپنی یا جیب ہوتی تھی اس میں لگا کے رکھتے تھے. پین نکالا اور پین سے اس نے سگریٹ کے پیکٹ پہ لکھ دیا. اب شعر سنے علامہ اقبال کا، خاتون کی نظر میں انہوں نے پیش کیا، نظرانہ پیش کیا، ایک شعر لکھا ان کی تعریف میں. شعر سنے. علامہ اقبال نے لکھا، عالم جنوں میں ہے روا کیا کیا کچھ، عالم جنوں میں ہے روا کیا کچھ، روا کا مطلب ہے جائز. عالم جنوں میں ہے روا کیا کیا کچھ، کہیے کیا خیال ہے دیوانہ بنوں یا نہ بنوں. دیکھے. اور اچھا، جو خاتون تھی ان کا نام تھا فیضی، انہیں فیضی کہا جاتا تھا. بڑی پڑھی لکھی خاتون تھی اس زمانے کی، اور ان کے جو شوہر تھے وہ آرٹسٹ تھے بہت بڑے. رحیمین نام تھا ان کا، فیضی رحیمین کہلاتی تھی وہ. اور ان کو وہ پیکٹ سگریٹ پہ لکھ کے دے دیا شعر. انہوں نے پڑھا، پڑھ کے وہ مسکرائیں، اور مسکرا کے انہوں نے اپنے پرس میں رکھ لیا. اور ساتھ میں ان کے شوہر بھی کھڑے تھے. انہوں نے تو برا نہیں مانا کہ آپ نے میری تعریف کیوں کر دی. کھلے ذہن کی پڑھی لکھی خاتون تھی، اور مسکراہٹ کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے شکریہ ادا کر دیا ایک طرح سے. آج کل یہ کیوں نہیں ہے اس طرح؟ آج کل اگر کوئی تعریف کرے گا تو برے ہی لفظوں میں آپ لے جائیں گے اس کو، کبھی سیدھے سچے اچھے لفظوں میں، تعریف کے لفظوں میں نہیں لے جائیں گے. تعریف کر دی، برا کر دیا، ذہن برائی طرف جائے گا. ایک لڑکی کی تعریف کر دی، بھائی ساتھ میں اگر پڑھ بھی رہے ہیں لڑکا لڑکی 3 سال 2 سال سے، اگر کوئی لڑکی اچھا سا ڈریس پہن کے آ جاتی ہے کبھی کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں فنکشن ہوتے ہیں، تو کوئی لڑکا نہیں کہہ سکتا کہ تم اچھی لگ رہی ہو. کیوں ہے ایسا؟ ہر بات جو ہے وہ غلط سمت میں کیوں لے جاتے ہیں ہم؟ ہماری سوچ اچھی کیوں نہیں؟ جبکہ ہم دنیا کی ہر چیز کی تعریف کر سکتے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اللہ تعالیٰ کی صنائی ہے، یہ پوری دنیا بنائی. لڑکیاں بھی اللہ میاں نے بنائی ہیں، عورت بھی اللہ، اور عورت کو تو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بھی نہیں بنایا، اس کو تو پسلی سے بنایا آدم کی، وہ تو اور بھی خوبصورت ہے، اور پیاری ہے. تو ایسا کیوں ہوتا ہے؟ بھائی میں تو عورت ہوں، میں خود اچھی لڑکی ہے، مجھے خود بہت اچھی لگتی ہے، اچھا سا ڈریس پہنی ہوئی ہوتی ہے، میں تو ان کو چھپ چھپ کے دیکھتی ہوں، بار بار دیکھتی ہوں. اپنے ساتھ میں کوئی کھڑا ہوا ہے، اس سے لڑکی، میری بہن بیٹیاں کھڑی، ان سے کہتی ہوں کتنی پیاری لگ رہی ہے، کتنی اچھی ہے. تو سوچ کو بڑا کریں،
اور لڑکیاں بھی ذرا سی بات میں چڑا نہ کریں. تعریف کر دی تو کیوں کر دی, ہمارے اچھا ڈریس پہنے میں تو کیوں کہہ دیا. بھائی پڑھ لکھ گئی ہو, ذہن کو کھلا رکھو, بڑا رکھو, سوچ کو بڑا کرو. قرون اولا کے زمانے میں بھی طرح مت بنو. ویسے تو بڑے نئی نسل ہے, ویسے تو بڑے ماڈرن ہیں, گھر سجا رہے ہیں, کپڑے پہن رہے ہیں, بڑے بڑے فیشن کر رہے ہیں, شاپنگ ہو رہی. اس معاملے میں ہم بڑے نیرو مائنڈ لے رہے ہیں. ایسے مت کرو. ہر بات کو اچھے سے لے جاؤ, اچھا سوچو, اچھی طرف لے جاؤ. ٹھیک ہے, کیسا لگا؟